अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। मशरिक़ वस्ता में जारी जंग को 13 दिन हो चुके हैं, मगर जंग की हैरान कुन हकीकत यह है कि शदीद तबाही के बावजूद ईरान मुसलसल गैर मामूली एतमाद का इजहार कर रहा है। अमरीकी सदर ट्रंप ये ऐलान कर रहे हैं कि हम ईरान की जंग जीत चुके हैं और अब सिर्फ काम मुकम्मल करना बाकी है, मगर दूसरी तरफ ईरान की जंगी हिकमत अमली इसके बिल्कुल बरक्स तस्वीर पेश कर रही है। ईरान जंग बंदी का कोई इंदिया नहीं दे रहा और कह रहा है कि जंग कब खत्म होगी इसका फैसला तेहरान करेगा, ना कि वाशिंगटन। ईरान के इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर ने वाज़ेह धमकी दी है कि खलीज में अमरीकी मफादात से जुड़े माशी मराकज़ और बैंकों को निशाना बनाएगी। अमरीकी मफादात पर बराह रास्त हमले होंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक गूगल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी कंपनीज भी इसका हदफ हैं। यूं ये जंग अब डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर तक फैल चुकी है। ईरानी एतमाद की एक वजह जंग के इब्तिदाई दिनों में अमरीकी दिफाई निज़ाम को हुआ गैर मुतवक्के नुकसान भी है। ईरानी हमलों से मशरिक़ वस्ता में कम अज़ कम 17 अमरीकी फौजी, सिफारती और फ़ज़ाई दिफाई मकामात मुतासर हुए हैं। इनमें 11 फौजी अड्डे शामिल हैं जो खित्ते में मौजूद अमरीकी तनसीबात का करीबन निस्फ बनते हैं। कतर में एक इंतबाही रडार को नुकसान पहुंचाया गया जिसकी मालियत $1.1 अरब है। इसी तरह बहरीन में अमरीकी बहरिया के 5th फ्लीट हेडक्वार्टर को भी नुकसान पहुंचा जिसकी मालियत करीबन $200 मिलियन है। इन हमलों के नतीजे में दुबई का अमरीकी कौंसल खाना, कुवैत और रियाद में अमरीकी सिफारत खाने आर्जी तौर पर बंद करना पड़े। ये वो हक़ाइक़ हैं जिनकी बिना पर दिफाई माहिरीन का कहना है कि ईरान का एतमाद सिर्फ जंगी प्रोपेगेंडा नहीं, अगरचे ईरानी शहरों, इंफ्रास्ट्रक्चर, एयरफोर्स और बहरिया को शदीद नुकसान पहुंचा है, मगर इस सब के बावजूद ईरान मुसलसल इजराइल और खलीजी ममालिक पर मिसाइल और ड्रोन हमले कर रहा है। ये सूरत हाल बड़े सवालात को जन्म दे रही है। क्या मुज्तबा खामनाई के सुप्रीम लीडर बनने के बाद जंगी फैसलों में IRGC का किरदार मुकम्मल तौर पर गालिब आ गया है? क्या ईरान को चीन और रूस से अहम इंटेलिजेंस फराहम की जा रही है? क्या आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश से आलमी मईशत को नुकसान भी ईरान के एतमाद की एक बड़ी वजह है? ईरानी सदर ने जंग खत्म करने के लिए 3 शराइत पेश की हैं, जिनमें ईरान के हुकूक का एतराफ़, नुकसानात का अजाला और मुस्तकबिल की जारहियत के खिलाफ मजबूत इंटेलिजेंस जमानतें शामिल हैं। ये ऐसी शराइत हैं जिन्हें कबूल करना अमरीका के लिए करीबन ही नामुमकिन है। इस पूरी सूरत हाल से बड़ा सवाल यही खड़ा होता है कि क्या ईरान वाकई अपनी मुकम्मल जंगी तैयारियों और हिकमत अमली के बायस इस कदर है, या फिर ईरान ज़रूरत से ज़्यादा एतमाद का मुजाहिरा कर रहा है? यही सवाल आने वाले दिनों में इस जंग के असल रुख का तयन करेगा। इसी पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। IRGC के बढ़ते हमले, आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश, माशी मराकज़ को निशाना बनाने का ऐलान और ईरानी सदर की 3 शराइत, जंगी हिकमत अमली का एतमाद या ज़रूरत से ज़्यादा पुरएतमादी। शहजाद साहब, एक तरफ ट्रंप जंग जीतने के दावे कर रहे हैं, ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाही का शिकार है। बार बार के अमरीकी इशारों के बावजूद ईरान जंग बंदी की बात नहीं कर रहा, ना उस तरफ आने को तैयार है। क्या ईरान का एतमाद ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक है? आयशा, काश कि मैं भी पॉपुलिस्ट नैरेटिव्स और उसके नीचे मैं बयानियों को थोड़ा सा रीइंफोर्स कर सकता, लेकिन मजबूरी है। ईरान को सबसे बड़ा ये फैसला करना पड़ेगा कि क्या वो कौमी रियासत है या एक नजरियाती रियासत है। अगर वो कौमी रियासत है तो उसके मकासद मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ होंगे, मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ ना भी हों लेकिन बड़ी हद तक एक प्रैग्मेटिक होंगे। नजरियाती का ये होता है कि वो तो कहता है कि बस इधर पट्टी बांधी सर पे और छलांग मार दी कुएं के अंदर। तो ये फैसला करना पड़ेगा ईरान को कि वो किस बुनियाद पे अपनी हैसियत को कायम करना चाहता है। क्या ये इसका आखिरी मार्का है, यानी इसके बाद या ईरान नहीं है तो या दुनिया नहीं है। अगर ईरान ने इसी दुनिया में रहना है और बहसीयत कौमी रियासत या किसी भी शक्ल में एक रियासत के तौर पे जिंदा रहना है और तल्लुकात रखने हैं पड़ोसियों के साथ, इस रीजन के साथ, बाकी लोगों के साथ, ट्रेड भी करनी है, तेल भी बेचना है, बाकी मामलात भी करने हैं, तो फिर तो कुछ और तरीका बदलना पड़ेगा। देखिए, आपने पासदारान इनकलाब का जिक्र किया। पासदारान इनकलाब जो है ये बिल्कुल एक सेपरेट, एक जिसे कहते हैं मतवाजी फौज है। ये फौज जो है इसका हेडक्वार्टर भी अपना है, इसका स्पोक्समैन भी अपना है, इसके कमांडर भी अपने हैं, इसकी जो लीडरशिप है वो अपने रूहानी पेशवा से आती है डायरेक्टली। ये सदर की बात नहीं सुनते। इसके बावजूद जब 31 हिस्सों में ईरान को तकसीम करके जो स्ट्रैटेजी के तौर पे, टैक्टिक्स के तौर पे 31 उसके कमांड हेडक्वार्टर बना दिए गए, ये जून पिछले साल से लेकर अब तक ये उसके अंदर तब्दीली उनके तरीके में आई और हर लेवल के ऊपर कमांडर को मुकम्मल इख्तियार दे दिया गया कि ये तुम्हारे पास हथियार हैं, ये तुम्हारे अहदाफ हैं, तुम इनको बस चलाओ और इनको तबाह करो जो ही जंग शुरू होती है। आपने देखा होगा कि सदर ईरान उसने इशारा किया कि मैं
خلیجی ممالک پہ ہمیں حملے نہیں کرنے چاہیے تھے. میں معذرت کرتا ہوں, اگلے ہی دن بلکہ اسی شام کو حملے ہو گئے. اب وہ کوئی کہہ رہا ہے کہ اسرائیل نے کیے یا امریکہ نے کیے, لیکن یہ بھی تو ممکن ہے. اب تو پاسداران انقلاب کھل کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ہرمز کے اندر آگ لگا دی, ہم نے عمان کی ریفائنری کو آگ لگا دی. تو یہ اگر پاسداران انقلاب یہ مان رہے ہیں اور یہ سب کچھ کہہ رہے ہیں, اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نہیں تو کوئی بھی نہیں, اگر ہم نہیں رہیں گے تو کوئی بھی نہیں رہے گا. وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ $200 بیرل کی قیمت کے لیے دنیا تیار ہو جائے. تو یہ تو خودکشی کا رستہ ہے, اور خودکشی کبھی حکمت عملی نہیں ہوا کرتی. تو اس قومی ریاست کے 3 مقاصد ہو سکتے ہیں نا. پہلی بات تو یہ ہے قومی ریاست کے پوائنٹ آف ویو سے کہ دشمن کو حاوی نہ ہونے دیا جائے. ایران نے بہت بہترین اس کے اوپر اپنا عمل دکھایا, اس دشمن کو حاوی نہیں ہونے دیا. اپنا نقصان کم سے کم ہونے دیا جائے. یہاں پر دونوں کے اندر ایک فرق آ جاتا ہے. جو قومی ریاست ہے اس کی سوچ مختلف ہے, وہ معاملات کو درست کرنا چاہتی ہے. پاسداران انقلاب مکمل طور پر ایک اور رستے پہ ہیں, اپنے مفادات کا شہزاد صاحب تھوڑی سی کلیئرٹی دے دیجیے گا معذرت کے ساتھ. جو نئے رہبر آئے ہیں یہ آیت اللہ مجتبیٰ, وہ پاسداران کے ساتھ کھڑے ہیں کیونکہ آپ نے ابھی صدر کا ذکر کیا. نہیں, ان کے نیچے ہی ہے, ان کے نیچے ہے پاسداران انقلاب. وہ ڈائریکٹ کمانڈر ہیں پاسداران انقلاب کے, ان کے آرڈرز لیتے ہیں پاسداران انقلاب. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے 31 حصوں میں جب ڈیوائیڈ کیا گیا ایران کو, تو اس کے اندر پاسداران انقلاب کے بھی اپنے حصے تھے, اپنے سیکٹرز تھے. تو وہاں پہ ان کی بھی کمانڈ اتنی ہی بااختیار ہے جتنی آرمی کی ہوگی یا نیوی کی ہوگی کسی اور جگہ کے اندر. لیکن کیا وہ صدر ایران کی بات سننے کے لیے تیار ہیں؟ میرا خیال ہے اس وقت بالکل نہیں ہے, اور بالکل تو مختلف طور پہ. آپ نے کبھی ان کے آرمی کے اسپوکسمین کی کبھی کوئی گفتگو سنی ہے؟ نیوی کے آدمی کی کوئی اسپوکسمین کی سنی ہے؟ ایک ہی آدمی آتا ہے جو کہ پاسداران انقلاب کا ہے, جو کہ آپ دنیا کے ساتھ بات کرتا ہے یا اپنے پیغامات دیتا ہے. تو میرا خیال ہے جو تیسرا نقطہ میں کہہ رہا تھا, اپنے مفادات کا حتی المقدور تحفظ کیا جائے. وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ ایران نے قائم رہنا ہے, ایران نے ایک بڑا ملک بننا ہے, ایران کے عوام نے اپنی جگہ کو واپس حاصل کرنا ہے, ان حملوں کے بعد ہم نے دنیا کے ساتھ چلنا ہے. یہ سارے مقاصد ہیں نا. تو آپ خودکشی کے بعد تو پھر ان مقاصد کو حاصل نہیں کر سکتے. تو یہ قومی ریاست کے مقاصد نہیں ہے. اگر آپ کا سوال یہ ہے کہ اچھا خود اعتمادی, نہیں, میں خود اعتمادی سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرف آگ لگی ہوئی ہے تو ادھر بھی اسی طرح کی آگ دماغوں کے اندر لگی ہوئی ہے. کچھ سوچ سمجھ کے, کوئی کنٹرول نہیں ہے. ہو سکتا ہے مجتبیٰ کا کنٹرول بھی نہ ہو, مجتبیٰ خامنہ ای صاحب کا. پتہ نہیں وہ کدھر ہیں, 4-5 دن ہو گئے ہیں, ان کا تو خبر ہی کوئی نہیں آ رہی. زخمی ہونے کس کے کنٹرول میں ہیں یہ لوگ؟ تو یہ ہے مسئلہ اس وقت ایران کا. میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں پہ جا کے ان کو قومی ریاست کے طور پہ بیہیو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا. زیغم صاحب, یہ جو شہزاد صاحب ذکر کر رہے ہیں, یہ انقلابی گارڈ کور کی جانب سے خلیجی ممالک میں امریکی معاشی مراکز ہوں, بینک ہوں, گوگل, مائکروسافٹ کے دفاتر ہوں, ان سب کو نشانہ بنانے کی دھمکی دی گئی ہے. امریکی سرمایہ داری نظام کے یہ معاشی طاقتور ادارے ہیں, کیا خطے میں معیشت کے لیے ایک نئے طوفان کا اشارہ ہے؟ اسے کیا کہیں گے, ضرورت سے زیادہ اعتماد یا صحیح اسٹریٹجی کے ساتھ چل رہے ہیں؟ ایران وہ ملنگ ہے جس نے ہاتھ میں اینٹ اٹھا لی ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں دنیا کی معیشت کا سر پھوڑ دوں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت وہ وجودی خطرہ محسوس کر رہا ہے. اس کے پورے سسٹم کو ختم کرنے کی دھمکی دی گئی ہے, اس کو توڑنے کی دھمکی دی گئی ہے, ڈی کیپیٹیشن کا عمل کیا گیا ہے کہ ایران کا سر اڑا دیا جائے, ان کی تمام لیڈرشپ کو ختم کر دیا جائے. اسی وجہ سے نظام نے اپنے آپ کو ڈی سینٹرلائز کیا ہے. اب ایران نے ریئیکشن میں 2 ایسے کام کیے ہیں جس کی کچھ کی انہوں نے پہلے اشارہ دیا ہوا تھا, کچھ کا نہیں دیا ہوا تھا. انہوں نے ایک تو یہ کیا ہے کہ اس جنگ کو ریجنلائز کر دیا ہے, یعنی جنگ کا جو میدان جنگ تھا اس کو بدل کے رکھ دیا ہے, جغرافیائی طور پر بھی کہ انہوں نے پورے ریجن کو میدان جنگ بنا دیا. لیکن انہوں نے ایک اور کام کیا ہے جو اس سے زیادہ بڑا ہے, وہ یہ ہے کہ انہوں نے میدان جنگ کو جغرافیے سے اٹھا کر معیشت میں ڈال دیا ہے. یعنی دنیا کی معیشت, ریجن کی معیشت بھی اور دنیا کی معیشت بھی اس وقت اس جنگ کا میدان ہے. اور ذہن میں رکھیے کہ بڑی بڑی قوتیں جو ان چھوٹے چھوٹے ملکوں کو رونتی پھرتی ہیں, یہ وہی امیر تیمور ہیں جو اپنی معیشت کی خاطر یہ سارا کچھ کرتی ہیں. اور ایران نے ان کی معیشت کو داؤ پہ لگا دیا ہے. ہم ایران کی پالیسی پر, اس کی گرینڈ اسٹریٹجی پر بالکل بحث کر سکتے ہیں کہ ماضی میں کتنی غلطیاں تھیں, لیکن یہ بالکل کوئی طریقہ نہیں ہے کہ دنیا کی بڑی طاقتیں چنگیز خان کی طرح ہیں, نیشن سٹیٹس کو ختم کریں, سٹیٹس کو ڈسٹرائے کر کے ان کو فیلڈ سٹیٹس بنا دیں, کیوس پھیلا دیں, تباہیاں پھیلا دیں, ملینز لوگ جس کے نتیجے میں قتل ہو جائیں, بے روزگار ہو جائیں,
چلتے پھرتے معاشرے جو ہزاروں سالوں کی تہذیب کا محور ہیں ان کو یہ قوتیں آ کے تباہ و برباد کر دیں اور اس کے بعد کوئی قیمت بھی ان کو نہ دینی پڑے, کوئی کانسیکوینس بھی اس کا نہ ہو. ستم ہے عراق میں جو ہوا, جو اس کے عراق میں ہوا, جو اس کے بعد لیبیا میں ہوا, جو شام میں ہوا. نو کانسیکوینسز فار دیٹ. کم از کم ایران نے یہ کیا ہے کہ اس کی ایک بہت بڑی قیمت اس نے مقرر کر دی ہے کہ آؤ کر لو ڈیکیپیٹیٹ, ختم کر لو میری ریاست, بہت طاقت ہے تمہارے پاس, بٹ دس از دا پرائس, اینڈ پرائس از دا ورلڈ اکانومی. اور سب سے بڑی جو اینٹ اس کے ہاتھ میں ہے, اس اینٹ کا نام ہے آبنائے ہرمز. شہر اگر دنیا کی معیشت کی, دنیا کی انرجی کی 20% تیل دنیا کا وہاں سے نکلتا ہے, گزر کے جاتا ہے. 20% LNG وہاں سے جاتی ہے. ذرا آپ دیکھیے, اور پھر نیول بلاکیڈ نہیں کیا, کوئی اس کے پاس بڑے جہاز نہیں. انہوں نے کہا جی ہم نے نیوی ختم کر دی. نیول بلاکیڈ تو نیوی کیا کرتی ہے, کدھر ہے اس کی نیوی, کدھر ہے اس کی آبدوزیں. ایسیمیٹریکل وارفیئر سے, گوریلا طریقے سے انہوں نے دنیا کی انرجی کی شہرک جو ہے اس کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے, اور دنیا کی پوری دنیا کی توانائی غیر محفوظ ہو گئی ہے. LNG حرکت نہیں کر رہی. اس کا نتیجہ آپ دیکھیے کہ پوری دنیا کی جو LNG ہے جس پر انحصار کرتا ہے مغرب, وہ 60% مہنگی ہو چکی ہے اور مشکل ہو گیا ہے اس کو چلانا پوری دنیا کے لیے. صحیح. اسی طرح کس طرح کا اس نے شپنگ کرائسس کریٹ کر دیا ہے, لاجسٹکس کا کرائسس کریٹ کر دیا ہے. دنیا میں تجارت مہنگی ہو گئی. تو زیغم صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک اعتماد والی جنگی حکمت عملی کے ساتھ موو کر رہا ہے. بالکل ایک حکمت عملی ہے, ایک اسٹریٹجی ہے, اینڈ اٹ از ورکنگ. اور آخر میں مجھے صرف 1 منٹ دیجئے. جو صدر کی شرائط ہیں, دیکھیں دے آر ڈیڈ آن ارائیول. امریکہ اس کو نہیں مان سکتا, واضح بات ہے, کیونکہ صدر جو ہیں وہ شرائط رکھ رہے ہیں جو جنگ ہارنے والے کے سامنے رکھی جاتی ہے. دنیا کا سب سے بڑا مغرور جو طاقت ہے وہ کیسے مان لے. لیکن امریکی جو ایرانی صدر ہیں وہ ایک ایکسکیوز کے طور پر یوز کر رہے ہیں اس کو وار آف ایٹریشن میں بدلنے کے لیے, اس جنگ کو لمبا کرنے کے لیے. اب امریکہ کے پاس ایک ہی راستہ ہے, وہ راستہ یہ ہے کہ وہ جلدی سے وار ڈکلیئر کہے کہ میں تو بس جیت گیا اینڈ گیٹ آؤٹ آف دس. یہ تو کہہ رہے ہیں جیت گئے, پر جانے کا بھی وقت نہیں دے رہے ہیں. شہزاد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, پلیز مختصر کہیے گا. زیغم صاحب کی بہت مدلل اور پر اثر جو بات ہے اس کے اندر تھوڑا سا میں ہلکا سا ایڈ کرنا چاہوں گا. وہ یہ ہے کہ دیکھیے جہاں پہ حملے ہو رہے ہیں وہ پڑوس والے محلے سے ہو رہے ہیں, اور آپ آگ لگا دیں اپنے پڑوسیوں کے گھروں کے اندر, یعنی اس محلے میں جا کے اٹیک کیجئے اپنے پڑوسیوں کو, اپنے, اور تکلیف کس کو دے رہے ہیں, اپنے بھائیوں کو, اپنے رشتہ داروں کو. میں ان سب کو آگ لگا دوں گا, میں ان سب کو ختم کر دوں گا. دنیا کی معیشت کا یہی حال ہے نا, کس کو تکلیف ہوگی. تیل جو ہے, تیل تو اس وقت امریکہ کو تو کمی نہیں ہے تیل کی, اس کو گیس کی بھی کمی نہیں ہے, وہ تو نیٹ ایکسپورٹر. وہ ایران بھی تو پلی لیتا ہے کہ ہم امریکن ایسٹس کو صرف نشانہ بنائیں گے, جو ان ایسٹس کے قریب نہیں اسے نشانہ نہیں بنائیں گے, اور وہ آئل بھی گزارنے کے بہت سے لوگوں کو کہہ رہا ہے. نہیں, کون سا ایسٹ آبنائے ہرمز جو ہے اس کے اندر سے کھانا تو سب کا پوری باقی دنیا کا جاتا ہے, امریکہ کا تو نہیں جاتا, اسرائیل کا بھی نہیں جاتا. اس کے لیے میرے خیال غالباً کچھ شرائط رکھ کے کہا ہے کہ کچھ جہازوں کو جانے دے گا جو اس کی بات کو سمجھیں گے. ارے نہیں, لیٹس ناٹ, ہمیں کریڈنس ایسی چیز کو نہیں دینی چاہیے جو کہ لاجک کے اوپر سٹینڈ نہیں کرتی. یعنی دیکھیے ایران کے ساتھ کھڑے ہو کے ہم نعرہ تکبیر تو بلند کر سکتے ہیں, لیکن کل کو کھانا ہمیں بھی کھانا ہوگا نا. بالکل وہ کہہ رہا نا $200 کا بیرل تیار ہو جاؤ اس کے لیے. پاکستان جیسی معیشت میں پاکستان کی بات کرتا ہوں, کیسے برداشت کر پائے گی اپنے آپ کو. میرا خیال ہے کہ جب ہم یہ ایران کو بالکل ہم داد دینا چاہتے ہیں, لیکن جہاں پر بنتا ہے وہاں پر اس کو تھوڑا سا پریگمیٹک ہو کے بھی سوچنا پڑے گا کہ دنیا کو تباہ کرنا, وہ تو خودکشی پہ اترا ہوا ہے, وہ دنیا کو بھی ختم کرنا چاہ رہا ہے. بالکل ٹھیک. زیغم صاحب مختصر کہیے گا, آپ بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. میں صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں امریکہ کی معیشت کوئی آئی لینڈ نہیں ہے. امریکہ کے گیس سٹیشن پر ابھی ہی یہ بحران پہنچ چکا ہے. دنیا کی سب سے بڑی اکانومی ہے, اسی لاجسٹکس کا حصہ ہے, اور اسی تمام سپلائی لائن کا حصہ ہے, اور فری اکانومی ہے. جو تیل کی قیمت دنیا کے کسی ملک میں ہوگی وہی امریکہ کے گیس سٹیشن پر ہوگی. پوری انفلیشن وہاں جا کے ہٹ کرے گی, اور یہ دیکھیے پوری دنیا اس کے ڈالر خریدتی ہے. سب سے زیادہ خطرہ خود امریکہ کی معیشت کو ہوگا. ٹھیک ہو گیا. عامر صاحب, کیا ایران مکمل جنگی تیاریوں کے ساتھ پورا اعتماد ہے, یا وہ ضرورت سے زیادہ اعتماد کے خطرناک مرحلے میں داخل ہو چکا ہے؟ ایران کی پرسپشن اس جنگ کی وہ بالکل مختلف ہے. وہ جو تجزیے اور تبصرے اور جو وجوہات بتائی جا رہی ہیں جنگ کی, جو اہداف بتائے جا رہے ہیں, میرا خیال ہے ایران کی پرسپشن اس سے بالکل مختلف ہے.
امریکہ لا کے ہے کہ یہ ایک رجیم چینج آپریشن تھا. آئی تھنک ایران کے اندر بہت زیادہ کلیئرٹی ہے کہ یہ جنگ شروع کرنے والا امریکہ نہیں تھا, یہ جنگ اسرائیل نے شروع کی ہے, اور اسرائیل کے اہداف میں رجیم چینج کبھی بھی نہیں تھا, کیونکہ وہ سوچنے والے کو نہیں مارنا چاہتا ہے اسرائیل, وہ سوچ کو مارنا چاہتا ہے, وہ ایک نظریے کو ختم کرنا چاہتا ہے جو کہ پچھلے 50 سال سے اس کے پاؤں کے نیچے ایک کانٹے کی طرح کھڑا ہوا ہے. کیونکہ اس پوری دنیا کے اندر, خاص طور پر اس خطے کے اندر, ایران نے پچھلے 50 سال میں یہ ثابت کی ہے کہ وہ واحد ملک ہے جس کا نظریاتی اور انتظامی ڈھانچہ ایسا ہے کہ اس کو نہ تو اسرائیل کے ساتھ کوئی ضروری سفارت کاری کی اس نے ضرورت محسوس کی, اور نہ ہی وہ اس کی عسکری قوت سے ڈرتا ہے, وہ تو امریکہ کی عسکری قوت سے بھی نہیں ڈرتا. اور اسرائیل اچھی طرح سے جانتا ہے کہ جب تک اس نظریے کا خاتمہ نہیں ہوتا ہے ایران کے اندر, تب تک یہ جنگ جو ہے وہ ختم نہیں کرنا چاہے گا, اور امریکہ کا دباؤ جاری رکھے گا کہ وہ اس جنگ سے پل اپ نہ کرے. اب دیکھیں کہ یہ پچھلے یہ دو سال کی یہ وار بڑی جلدی ختم ہو سکتی ہے, تو $119 سے آئل پرائس جو ہے واپس $80 پہ آ گئی, لیکن آج آپ دیکھیں تو وہ پھر سے $100 کے آس پاس منڈلا رہی ہے, یعنی کہ عالمی منڈیوں کو اس بات کی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ جنگ جلدی ختم ہونے والی نہیں ہے. سو ایران کا اگر آپ اس وقت پوزیشن اور سٹانس جو ہے, اگر اس کو آپ انالائز کرنا چاہتے ہیں, تو آئی تھنک اس کو ایک ہی طرح سے انالائز کیا جا سکتا ہے. یہ بڑی ویلڈ بات ہی کی ہے شہزاد چودھری صاحب نے, بٹ فرام ود ان ایران وہ ایک ہی پولیٹیکل ویو لے سکتا ہے کہ یا تو ہم ہیں یا نہیں ہیں. اور یہ ایک ایسے آدمی کی حکمت عملی ہے جس کو پتا ہے کہ اگر یہ نہیں ہے کہ مجھے باندھ کے رکھ دیا جائے گا یا میرے لیے دنیا میں آپشن محدود ہو جائیں گی, یہ ایک ایسی جنگ ہے جس میں یا تو میں نے بچنا ہے یا میں نے نہیں بچنا ہے. سو وہ اپنے بچنے کی شرائط جو ہے وہ اس کے پاس صرف اور صرف اب یہ آپشن ہے کہ وہ اپنے بچ جانے کی صورت کے اندر وہ ایسی شرائط سامنے رکھے یا ان ٹرمز کے اوپر بچے کہ جنگ تو میں نے اپنی ٹرمز پہ نہیں شروع کی, لیکن ختم میری ٹرمز کے اوپر ہوگی, کیونکہ اگر میں بچ گیا تو مجھے زندہ رہنا. درست ہو گیا. رضا رومی صاحب, 2 سوال ہیں. یہ جو ایرانی صدر کی 3 شرائط ہیں, کیا کہا جا سکتا ہے بارگیننگ کی ابتدا ہے یا ناقابل قبول سفارتی چیلنج ہے؟ دوسرا, مشرق وسطیٰ میں جنگ کے بعد والے امریکہ کی کیا وہ حالت ہوگی جو جنگ سے پہلے والا امریکہ جس طاقت کے ساتھ مشرق وسطیٰ میں تھا؟ دیکھیے عائشہ, ایران تو ہمیشہ سے مذاکرات چاہ رہا ہے, بلکہ اس جنگ سے پہلے یہی تو خود امریکہ میں اس امر پر بہت اعتراض کیا جا رہا ہے کہ جو مذاکرات تھے وہ کافی آگے پہنچ چکے تھے اور معاملات جو ہیں وہ حل ہو رہے تھے, لیکن اس سب کو رد کیا گیا, اور جو ٹیم تھی انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ مذاکرات فیل ہو گئے اور حملہ ہو گیا. یعنی کہ حملہ کرنا ہی کرنا تھا, کیونکہ امریکہ جو ہے وہ اس قدر پریشر میں تھا اور ہے, اور امریکی صدر کی بات کر رہے ہیں اسرائیل کے, کہ وہ یہ کارروائی جو ہے عجلت میں کی گئی بغیر سوچے سمجھے کہ اس کا فال آؤٹ کیا ہوگا, یا شاید بات ہوئی ہوگی اور یہ خیال ہوگا کہ ایک محدود پیمانے کی جنگ ہوگی, چند ہی روز میں وہ ختم ہو جائے گی. جب انہوں نے قتل کیا جو پہلے آیت اللہ خامنائی تھے, اس کے بعد یہی خیال تھا کہ شاید اس سے ایک بہت بڑا بھونچال آ جائے گا ایران میں اور حکومت کی تبدیلی جو ہے وہ عمل میں لائی جا سکے گی. مگر وہ آئیڈیا فیل ہو گیا اور ناکام ہو گیا, کیونکہ جو بھی ایسٹیمیشن اس میں کی گئی تھی اس کے برعکس ایران کی حکومت نے سروائیو کر لیا, اور ابھی تک وہ سروائیو کیے ہوئے ہیں, بلکہ مضبوط بھی دکھائی دے رہی ہے تمام تر نامساعد حالات کے باوجود. ایران کے لیے اس وقت ایک وجودی مسئلہ ہے, اور وجودی مسئلہ بہت کلیئرلی یہ ان کو معلوم ہے کہ اسرائیل کا جو ہدف ہے اس جنگ کے تھرو وہ بیسکلی ایران کی حکومت اور ایرانی جو ریاست ہے اس کا کولیپس ہے یا اس کا خاتمہ ہے. امریکہ کا شاید یہ ہدف نہیں ہے, لیکن اس وقت امریکہ اس قدر دباؤ میں ہے, اور اس لیے موجودہ جو ایرانی حکومت ہے اور ایرانی عوام بھی بڑی حد تک وہ اس چیز کو سمجھ چکے ہیں کہ کیونکہ جس طریق سے بمباری کی جا رہی ہے ایران کے اوپر, اور سویلین ٹارگٹس بھی اب اس کی زد میں آ چکے ہیں. آپ دیکھیے کہ آئل ریفائنریز کے اوپر بومنگ ہوئی ہے, اس کے علاوہ اسکولوں کے اوپر, ہسپتالوں کے اوپر, الغرض وہ تمام ایسی انسٹالیشنز جو ایک ریاست کو بناتی ہیں اور اس کو چلاتی ہیں, وہ
टारगेट की जा रही हैं। तो इस वक्त तो उनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है मां सिवाय ये कि वो तमाम तर कोशिश कर कर एक तो इस जंग को फैलाएं, जो बड़ी कामयाबी से उन्होंने फैला दिया और उसका भी अहाता भी किया गया, और उसकी जो माशी जो हीट है और तंगी है वो अमेरिका को भी और दीगर ममालिक को भी महसूस हो, ताकि वो सीज फायर की तरफ बढ़े। जहां तक शराइत का ताल्लुक है वो फिलहाल तो नाकाबिले अमल है जब तक कि कोई बाकायदा मुज़ाकरात का पसे पर्दा आगाज ना हो। जी दुरुस्त हो गया जी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद सिंध में गवर्नर की तब्दीली आखिर जरूरत क्यों पेश आई। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा निहाल हाशमी को गवर्नर सिंध तैनात करने का फैसला किया गया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इस हवाले से समरी मंजूरी के लिए सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है। इस तरह मौजूदा गवर्नर कामरान टसोरी की जगह अब एक नए सियासी तकर्री सामने आ रही है। निहाल हाशमी कराची से ताल्लुक रखने वाले मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, जो कई दहाइयों में सरगर्म रहे हैं। सिंध चैप्टर में भी अहम जिम्मेदारियां अंजाम देते रहे हैं। पनामा केस पर मुतनाज़े बयान देने पर पार्टी से बाहर भी किया गया, जबकि कामरान टसोरी 3.5 साल से ज़ायद अरसे से गवर्नर सिंध के मनसब पर फाइज हैं। इब्तिदा में उनकी तकर्री पर मुख्तलिफ हलकों में बहस ज़रूर हुई, मगर गवर्नर के तौर पर उन्होंने गवर्नर हाउस के दरवाजे अवाम के लिए खोले और नौजवानों के लिए IT तालीम जैसे इक़दामात के ज़रिए फ़ाल किरदार भी अदा करने की कोशिश की। सियासी मुबस्सरीन के मुताबिक वो MQM ही नहीं बल्कि दूसरे हलकों से भी राब्ता रखने और मुफाहमत की सियासत करने की सलाहियत भी रखते थे। ऐसे में एक अहम सवाल है कि कामरान टसोरी को हटाने की ज़रूरत क्यों पेश आई। सिंध के इस अहम ओहदे के लिए इत्तेहादी जमात MQM के बजाय नून लीग के रहनुमा हाशमी का इंतखाब क्यों किया गया। MQM का मुमकिना रद्द-ए-अमल क्या हो सकता है। कामरान टसोरी को हटाने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या किरदार हो सकता है। इन सभी सवालों के जवाब तलाश करेंगे। पैनल के लिए सवाल। कामरान टसोरी आउट, निहाल हाशमी इन, सिंध में गवर्नर की तब्दीली महज एक इंतजामी फैसला या किसी सियासी हिकमत अमली का हिस्सा। आमिर साहब, आपके ख्याल में इस तब्दीली की ज़रूरत क्यों पेश आई? क्या एक पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी के नीचे या एडमिनिस्ट्रेटिवली ये डिसाइड किया गया है? आयशा, इसको समझने के लिए मेरा ख्याल है थोड़ी सी हमारी जो गवर्नर के ओहदे की जो सियासी तारीख है ना पाकिस्तान में, उसको नजर में रखना पड़ेगा। ये एक इंतहाई गैर अहम और बेमानी किस्म का एक ऑफिस है जो कि चलता आ रहा है। ठीक है, रात के दिनों से चलता आ रहा है, किसी ने इसको खत्म करने की जरूरत नहीं समझी। और इसकी वजह ये थी कि ये बड़े बड़े घर एकड़ों के ऊपर फैले हुए जो कि गवर्नर हाउस सूबे के अंदर वो बने में, उनको बड़ी दफा बातें हुई। ये PTI की हुकूमत में भी इस तरह की बात उनकी हुकूमत में आने से पहले तो होती रही कि जी वो खत्म करना चाहिए थी, कोई जरूरत नहीं थी, यूनिवर्सिटियां बननी चाहिए, लेकिन ये नहीं खत्म होती। इसकी बुनियादी वजह ये है कि आप देखें कि जब तक किसी सिविल हुकूमत के मुक़्तदरा के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रहते हैं, इस ओहदे की कोई हैसियत नहीं है, इसका कोई काम नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बोझ है रियासत के ऊपर, एक खर्चा है। लेकिन जब वो ताल्लुकात बिगड़ते हैं सिविल हुकूमत और मुक़्तदरा के अंदर, तो ये वो ऑफिस है जो कि इस्तेमाल होता है, जो हर तरह की साजिशों का गढ़ बन जाता है और जिसके जरिए हर किस्म का काम जो आपने निकलवाना होता है मुक़्तदरा ने अपने सिविलियन हुकूमत से, या उसके खिलाफ कोई काम करना होता है, तो वो इस ऑफिस के जरिए होता है। 90 की दहाई में आपने पंजाब में इसको इस्तेमाल होते हुए देखा, जनरल मुशर्रफ के दौर में आपने सिंध में इसको इस्तेमाल होते हुए देखा। तो इसका फिर अगर कोई नतीजा निकालना है इस तब्दीली का, तो मेरा ख्याल है कि वो उसकी कोई इंतजामी वजह तो नहीं हो सकती। हो सकता है कि हुकूमत को ये लगे कि कई पीपल्स पार्टी शायद अब थोड़ी बहुत गड़बड़ करना चाहे, कोई थोड़ी अपनी मांगों में इजाफा करना चाहे सेंटर के अंदर, तो इसकी वजूहत जो है वो खसूसन सियासी ही हो सकती है, कोई इंतजामी या कोई काबिलियत की बुनियाद के ऊपर मुझे तब्दीली की कोई वजह नहीं। दुरुस्त हो गया। रज़ा रूमी साहब, टसोरी साहब 3.5 साल से ज़ायद अरसे तक रहे हैं गवर्नर, तमाम हलकों को मुतमईन करने की सलाहियत भी रखते हैं और माजी में भी ऐसे गवर्नर एक रहे जो कि 15 साल तक गवर्नर रहे सिंध में। आपको क्या लगता है कि टसोरी साहब को अचानक हटाने की क्यों जरूरत पेश आई है? देखिए, अचानक तो मेरे ख्याल से ये नहीं है, क्योंकि अगर आपको याद हो आयशा, तो ये तो कई महीनों से अफवाहें जो थी वो गर्म थी कि टसोरी साहब जो है उनको तब्दील किया जा रहा है और वो कहीं गायब हो गए हैं, वो चले गए हैं, लंबी छोटी पे गए हैं, वगैरह वगैरह। इस तरह की कई
जो है जैसे चलती हैं सियासी मार्केट प्लेस में अफवाहें वो चल रही थी, तो ये शायद पहले ये कहा जाता है कि कामरान साहब जो थे वो इस हुकूमत के बनने से पहले ही गवर्नर मुकर्रर थे, और ये डील हुई थी पीवीपी और पीएमएलएन के तहत के दरमियान कि वो जो गवर्नर होगा वो पीएमएलएन का होगा। ये है तो बिल्कुल आमिर साहब ने सही कहा कि इंतहाई गैर अहम ओहदा है और नामालूम कि क्यों इसके ऊपर इस कदर जो है हंगामा होता है, मगर ये कि एक पार्टीज के लिए एक ओहदा है, एक और स्टेट का ऑफिस है जहाँ पे थोड़े बहुत वो समझते हैं कि उनको फायदा हो जाता है। वैसे तो मैं समझता हूँ कि इन जो ये ओहदे हैं इनको तो अबॉलिश कर देना चाहिए। ये तो टैक्स पेयर्स के लिए वैसे ही एक बर्डन है, और पता नहीं ऐसे ओहदे क्यों रखे गए हैं। बहरहाल तो ये पीवीपी और पीएमएलएन के जो बाहमी उनकी जो इस पावर शेयरिंग अरेंजमेंट में हिस्सादारी है, ये उसका शाखसाना है। अब जारी बात है एमक्यूएम पी जो है वो इससे नाराज होगी और उनके बयानात भी आ गए हैं। अब देखिए कि वो उनका क्या रद्द अमल होगा आगे जाकर। जी ठीक हो गया जी। कह रहे हैं रज़ा रूमी साहब के ये आपस की बंदरबांट है कि 2 गवर्नर आपके 2 गवर्नर हमारे, ये उसी का शाखसाना है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुशामदी। शहजाद साहब, ये आपस में पीपल्स पार्टी और नून लीग ने तय किया है या क्या किया है, मगर एमक्यूएम नाराज है। फारूक सत्तार साहब ने भी नाराजगी का इजहार किया। फिर वो जमात कह रही है कि हमें कम से कम एतमाद मुतले, हम इत्तेहादी हैं, और कह रहे हैं कि गवर्नरशिप उनका हक है एमक्यूएम का। क्या एमक्यूएम वाकई कामरान टिसोरी को अपना गवर्नर समझ रही थी और ये नून लीग या पीपल्स पार्टी ने किसी दबाव पर फैसला किया है? अच्छा, आपने वो एक जुमला बोला कि आपने कहा कि अचानक हटा दिए गए। देखिए, अचानक बने थे, अचानक हटा दिए गए। तो मेरा ख्याल है कि ये तो अचानक ही चीजें हुआ करती हैं। दूसरी बात कि इस मुमलिकत में कितने ऐसे ओहदे हैं जो कि बिल्कुल ही जिनकी जरूरत नहीं है। अगर वो गिनना शुरू करें और उनके ऊपर जो बंदरबांट होती है और जिस तरीके से फैसला होता है कि ये फलाना ओहदा लेगा, ये फलाना बनेगा, ये तुम्हारा होगा, ये मेरा होगा, तो उस तरीके से तो फिर ये भी गवर्नर भी बेचारे उसी जुमरे में आ जाते हैं और इस तरीके से उनके हिस्से में बात आ जाती है। इसमें कोई शक नहीं कि एमक्यूएम को सेटिस्फाई करने के लिए टिसोरी साहब को बना दिया गया ताकि वो ऑनलाइन रहें और साथ रहें और इस इत्तेहाद का हिस्सा रहें। लेकिन एक कुछ जो बुर्दबारी चाहिए होती है ना इस रोल के लिए, और फिर उसके बाद आप मुश्किलात खड़ी करना शुरू हो गए थे, खासतौर पर जब एमक्यूएम के अंदर एक दोबारा से उबाल आया है और उसके उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कामों के अंदर और उनको तनकीद का निशाना बनाया। तो उस उबाल के साथ और उसके साथ रिलेट करते हुए, यानी आप अंदाजा लगाइए कि जब गवर्नर जाता है कहीं छुट्टी पे, एक्स पाकिस्तान लीव पे, मुल्क से बाहर जाता है, तो उसकी जो जगह होती है वो गालिबन स्पीकर होता है सूबाई असेंबली का, उसकी जगह वो गवर्नर का रोल अदा करता है मेरे ख्याल में। वो जब गवर्नर हाउस गए तो उनको बंद कर दिया गया कि आप इस एक कमरे से या 2 कमरों से आगे इस्तेमाल नहीं कर सकते गवर्नर हाउस का। ये भी मसला आया। तो बुर्दबारी जो चाहिए, लेकिन क्या बुर्दबारी की बुनियाद पे फैसला हुआ है? मुझे इस पे थोड़ा सा शक है, आगे जाके देखना पड़ेगा। हर गवर्नर का रोल है कि खामोशी के साथ ऑब्जर्व करे, अपना आईनी रोल निभाए और जगह जगह पे बैठे, उसको तैयार रहना चाहिए उस काम के लिए जो कि रियासती और आईनी तौर पर उसके हिस्से में आता है। क्या ये काम अच्छा होगा या नहीं होगा, मुझे लगता नहीं है। वजह ये है कि ये भी पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी के बीच में मिलकर इन्होंने फैसला किया ना कि हम आपका गवर्नर वहां पे लगा देते हैं और एमक्यूएम को साइड पे कर देते हैं। ये सियासत जो जिस तरीके से अचानक आए थे, अब ये वहां तक जो मामला जिन्होंने लगाया था वो किस तरीके से इसको परसीव करेंगे ये देखना पड़ेगा। और फिर उसके बाद एमक्यूएम का रोल क्या होता है आगे चल के। मेरा ख्याल है अब गवर्नमेंट काफी सिक्योर है जब से ये हुकूमतों के, ये अदालतों के फैसले आए हैं। तो मेरा ख्याल अगर एमक्यूएम हट भी जाएगी तो मुझे लगता है, मुझे नंबर्स याद नहीं है, लगता है कि सिक्योर और सेफ है, तो इसलिए ये किया जा सकता है। ज़ैगम साहब, निहाल हाशमी को पीपल्स पार्टी के सियासी किले का गवर्नर बनाया गया। क्या पीपल्स पार्टी के साथ निहाल हाशमी का वर्किंग रिलेशनशिप सही रहेगा? हमारी भी क्या नौकरी है। बादशाह सलामत रेवड़ियाँ बांटते हैं और आयशा बख्श कहती हैं कि ज़रा पक्का मुंह बना के अरस्तू बन के इसका तज्जिया करो। अब मुझे बताएं इसका क्या तज्जिया करें? जाने वाले लाट साहब की बात करेंगे तो भी हासा निकल जाएगा, आने वाले लाट साहब की बात करेंगे तो भी हासा निकल जाएगा। सच्ची बात है, आप मुझसे पूछें गवर्नर पंजाब कौन है तो मैं 5 मिनट सोचना पड़ेगा कि गवर्नर पंजाब है कौन, जो रियासत का चेहरा है सबसे बड़े सूबे में। 2 ही शराइत हैं दरबारों में। पहली बात, दरबारी होना चाहिए। दूसरी बात, बहुत बड़ा सना खान होना चाहिए। दिस इज़ हाउ दे हैव मेड अ मॉकरी
of Pakistan's top constitutional offices. یہ معمولی عہدے نہیں ہیں، علامتیں بہت اہم ہوتی ہیں. صدر پاکستان پورے ملک میں ریاست کا چہرہ ہوتا ہے اور گورنر صوبے میں ریاست کا چہرہ ہوتا ہے کہ جب لوگ دیکھیں صدر کو تو ان کو ملک میں ریاست نظر آئے، گورنر کو دیکھیں تو پھر ان کو صوبے میں ریاست نظر آئے. کیا یہ لوگ ایسے لگتے ہیں؟ انہوں نے کیا کر دیا؟ آپ اندازہ لگائیے، کیا یہ مجسم آپ کو ریاست کی شکل میں نظر آتے ہیں؟ آئی ایم سوری، I haven't anything to say on this. درست ہو گیا. اور آپ سب کی گفتگو سن کے میں اس نتیجے پہ پہنچی ہوں کتنی عجب بات ہے کہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آئینی عہدے ہیں، وفاق کے ہیں، اور پھر کہا جاتا ہے کہ بہت ہی غیر اہم ہیں اور یہ عہدے نہیں ہونے چاہیے. کیا ہم پورا نظام اسی کنفیوژن کے نیچے رن کر رہے ہیں اور چلایا جا رہا ہے؟ اس پر سوچنے کی ضرورت ہے. آج کے لیے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.